Mr. Nasir Raza, senior journalist, analyst, and social worker. You can watch every Wednesday and Saturday at 7 p.m. only on Al Khabar News. जी व्यूवर्स, मैं आपका होस्ट नासिर रज़ा प्रोग्राम पाकिस्तानी क्रिश्चियंस करंट अफेयर प्रोग्राम में आपको वेलकम करता हूं। और जैसा कि पिछले प्रोग्राम में हमारा प्रोग्राम बहुत गौर से देखा गया, जो हिंदुस्तानी एक सिख ने प्रेमजीत सिंह ने जो हज़रत यीशु अल मसीह के बारे में नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल किए थे, उस प्रोग्राम को खुदावंद का शुक्र है कि लोगों ने बहुत SMS किए, बहुत आंसर अच्छा किया। उस प्रोग्राम के जो हमें फीडबैक आया बहुत अच्छा आया। मैं इन तमाम लोगों का बहुत शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने हमें व्हाट्सएप पे या कॉल्स की या वीडियो शेयर्स की। उन तमाम लोगों का बहुत शुक्रगुजार हूँ। थैंक यू सो मच। आज अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हुए पाकिस्तानी क्रिश्चियंस करंट अफेयर प्रोग्राम का जो आज का टॉपिक है वो एक पाकिस्तानी क्रिश्चियन मसीही नौजवान जिसका नाम मुबशर हिब्रून खोखर वल्द पास्टर हिस्कियल याकूब साहब का ये साहबजादा हैं। जो याकूब साहब हैं वो सेक्रेटरी हैं यूनाइटेड गॉस्पल असेंबली चर्च कराची पाकिस्तान के। इनका बेटा जो मुबशर हिब्रून खोखर हैं, उन्होंने 63 से 65 लाख का फ्रॉड किया। और जिन खातून के साथ इन्होंने ये फ्रॉड किया है उनका नाम है, वो साउथ अफ्रीका से खातून हैं जिनका ताल्लुक़ रखती हैं जैनिस मॉरल एक मिनिस्ट्री रन कर रही हैं, जो जहाँ पर साउथ अफ्रीका में एक मिनिस्ट्री रन कर रही हैं। आज से तकरीबन 5 से 6 साल कबल पास्टर हिस्कियल याकूब साहब ने इनसे रब्ता किया, जैनिस मॉरल से रब्ता किया और इससे कहा कि मैं आपकी मिनिस्ट्री में शामिल होना चाहता हूँ। इसके बाद धीरे धीरे उनके साथ जब चैटिंग होती रही, बातचीत होती रही, तो उन्होंने अपने बेटे को कहा कि इसको अडॉप्ट कर लें और आप इसकी मदर बन जाएं और मेरे बेटे को वो करवाएं। देन फिर 2012 में इनकी फैमिली ने हिब्रून खोखर साहब जो मुबशर हैं ये साउथ अफ्रीका चले गए। वहाँ पे अपने इनकी मामा जो जैनिस मॉरल है, जो उनकी मुँह बोली मामा बनी हुई थी, उनके साथ इनका वो इसको ले गई। इसके सारे एक्सपेंसिव सारे खाना पीना हर चीज़ की पेमेंट वो करती रहीं और इसको अच्छे कॉलेज में दाखिला दिलवाया ताकि ये अपनी स्टडी मुकम्मल करे। स्टडी मुकम्मल करने के बाद हिब्रून खोखर साहब जब पाकिस्तान वापस आए तो इनकी जो मुँह बोली माँ जैनिस मॉरल ने इनसे कहा कि मिनिस्ट्री का काम पाकिस्तान में बढ़ाएं। तो इसने सबसे पहली डिमांड की कि जी मुझे आप नहीं 2013 में फिर इनके घर की फैमिली में ये लोग आई, इनके साथ काफ़ी अच्छी मिंगल हो गई इनकी पूरी फैमिली के साथ। देन जब 2013 को वो वापस साउथ अफ्रीका गई तो इन्होंने यहाँ से ये लिख कर भेजा कि मुझे मिनिस्ट्री वर्क के लिए, आपकी मिनिस्ट्री को प्रमोट करने के लिए मुझे एक गाड़ी की तलाश है, मुझे गाड़ी चाहिए। तो देन उन्होंने फिर इसको 15,000 USA डॉलर सबसे पहले भेजे। जब उन्होंने ये पहले पैसे भेजे, आज तक इसका कोई अता पता नहीं, क्या कहाँ गई गाड़ी, इसका कोई निशान नहीं आज तक जब वो आई हैं। और इसी तरह धीरे धीरे ये मिनिस्ट्री वर्क के बहाने पैसे मंगवाता रहा और ये साहब पैसे मंगवाते रहे और ये साहब लोगों ने कम से कम 63 से 65 लाख रुपया मंगवाया उस फीमेल से। वो जो खातून है साउथ अफ्रीका से उनका ताल्लुक़ है, फॉरेनर है वो। तो जब पिछले महीनों में वो कराची आई, माइट भी इन जून में जब वो कराची आई, तो फिर इन सब लोगों ने मिलकर
اس نے جب ڈیمانڈ کی کہ میں نے فلیٹ کے لیے جو ہیڈ آفس میں نے ہیڈ کوارٹر کراچی میں بنانا تھا، وہ جو فلیٹ کے لیے میں نے پیسے دیے ہیں اور جو میں نے گاڑی کے لیے دیے ہیں، جو دوسرے ایکسپینسو آپ مجھے کہتے رہے منسٹری ورک کے لیے، وہ کہاں ہیں؟ تو جب انہوں نے پوچھا تو ان کے پاس کوئی ایسا جواب نہیں تھا. انہوں نے یہ کہا کہ جی وہ میں نے اپنی شادی میں لگا لیے ہیں، میں نے منسٹری ورک میں ایکسپینڈ کر دیے ہیں اور یہاں کر دیے ہیں وہاں کر دیے. ایک ٹال مٹول کرنے کا سلسلہ جاری رہا. جب وہ کراچی پچھلے مہینوں میں آئی ہیں، جون میں وہ کراچی آئی ہیں، انہوں نے ڈیمانڈ کی تو ان تمام پاسٹر صاحبان کے ساتھ انہوں نے مل کے ایک میٹنگ کر کے کسی لائر کو ہائر کر کے انہیں بلیک میل کیا، انہیں جو تھریٹ دیا کہ اگر آپ ہمارے اوپر یہ الزام لگائیں گے یا ہمارے اوپر یہ جو ڈیمانڈ کر رہی ہیں یہ بالکل بے بنیاد ہے، اس کا کوئی وجود نہیں ہے. آپ نے اس کو بیٹا بنایا ہوا تھا، بیٹا بنا کے آپ نے ان کو سارے پیسے دیے ہیں، آپ نے منسٹری ورک کے لیے پیسے نہیں دیے، اس کو اپنا بیٹا اڈاپٹ کیا ہوا ہے تو اس پہ آپ نے پیسے دیے ہیں. اور ایک لائر ہائر کر کے انہیں تھریٹ دیا تو جینس مورل پاکستان سے پھر چلی گئیں. ہم صرف بات یہ سوچنے کی ہے کل کو اگر کوئی ضرورت مند انسان جس کو واقعی کسی فیملی کو ضرورت ہے، اگر وہ کوئی بچہ اڈاپٹ کر کے اس کی لائف بنا رہے ہیں، اس کی قسمت کو اس کی زندگی بنانا چاہ رہے ہیں، تو کل کو یہ کیا ہوگا؟ یہ آپ کو لوگوں پر میں سوال کرتا ہوں، آپ لوگوں سے التجا کرتا ہوں کہ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اگر اسی طرح چلتا رہا تو ہمارا کیا امپریشن پورے پاکستان کا دوسرے ممالک میں جائے گا؟ وہ کیسے ہم پہ ٹرسٹ کریں گے؟ سو ہمیں یہ باتیں سمجھنے کی بہت ضرورت ہے. ہمیں تمام فراڈی لوگوں سے بھی بچنے کی ضرورت ہے تاکہ ضرورت مند کا حق نہ ماریں. تھینک یو سو مچ. گاڈ بلیس یو آل. ٹیک کیئر.